बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम चूँकि बच्चों रात अड़ माहवर 8वीं जमात सद खतर उर्दू किताब जाबिर बिन हयान तम 3 माहवर गोबरियो असली 2 माहवर लेखन बे सवाल तम लेखो तुम कड़ो पन कापी तुम कड़ो पन किताब कलम तो तुम लिखो गोबरियो सवाल 8वीं जमात सद खतर माहवारी इस्तेमाल तुम लिखो इथे पे पन्ने किताब पे पन्ने कापी पे लिखो तुम कड़ो पेज नंबर कड़ो तुम गोबरियो 53 52 53 कड़ो तुम तथ पे त्रे लिख 3 माहवर बे 2 माहवर माहवर नंबर 4 दोन सवार होना कुन कथ पत लगन कुन चीज़ पत लगन काम करनस पत लगन जाबिर को सोना बनाने के धुन सवार हो गई थी गोरियो जाबिर बिन हयानस जहनस मज आमुत कि कती तो कती मे सोन बनावन तो तम सदिस दिमागस मज चीज़ आमुत कि मुझे सोना बनाना है लिहाजा कर तमिस गुमुत धुन सवार कि मैं सोन बनाऊं तवजह को जाबिर को सोना बनाने की धुन सवार हो गई थी। माहौर नंबर 5 बाबा आदम को गोबरियो मवज्जत कह चीज़ ईजाद कर वोल जाबिर बिन हयान को इल्म कीमिया का बाबा आदम कहते हैं। जाबिर बिन हयान से वन इल्म कीमिया बाबा आदम तुस तुम पतमिस सवालस मज गोबरियो लिखो तो पतमिस सवाल जवाब तिम मज लिखो जाबिर बिन हयान से वन इल्म कीमिया बाबा आदम क्या अमी कोर इल्म कीमिया ईजाद दुनिया खतर। पे सवाल नंबर 4 सोचिए और झेल के जुमलों को पूरा कीजिए गो सोचू ती पे बुन कह खाली जाय दिख अडलिक जुमल अडलिक जुमल करो तुम गोबरियो पूर गो दिम मिसाल ईजाद करने वाले को मवजद कहते हैं युस कुन चीज़स ईजाद कर युस तो चीज़ वह दुनिया मज आमुत या यमिच शक्ल इंसान सदस जहन मज कह सो चीज़ बनाउन तथ चीज़स वनान ईजाद कर सो चीज़ दुनिया आनुन तथ वन ईजाद कर तवे ईजाद करने वाले को मवजद कहते हैं युस कह चीज़ ईजाद कर सो ईजाद करने वलिस वन मवजद। हाँ पार्ट नंबर 1 कीमिया बनाने वाले को हम क्या कहते हैं इस कीमिया आज बनावन तस क्या वन तस क्या गोबरियो कीमियागर तस वन कीमियागर कहते हैं। कीमिया बनावन वलिस केमिकली तजुर्ब करन वलिस वन कीमियागर पे पार्ट नंबर 2 अतर बेचने वाले को युस अतर सेंट कना मुशिक नेथलीन बालज कना अतर वन तो असल खुशबू अतर कन वलिस वन अतर बेचने वाले को अतार कहते हैं। शाबाश गोबरियो तुम कुछ लिखान अतर बेचने वाले को अतार कहते हैं। पाँच 3 चीज बड़ अहम कथ गोबरियो सबर करने वाले को हम क्या कहते हैं सारे खुद बोड़ चीज इस्लाम वोनमुत फलासफरो वोनमुत पैगम्बरों वोनमुत प्रथ कंस वोनमुत सबर करने वाले को साबिर कहते हैं। युस शख्स सबर करान तस गोबरियो वन साबिर क्या वन सबर करने वाले को साबिर कहते हैं। अम पे ब्या चीज रंगने वाला कुन चीज़स रंग दिन वोल कुन पलवन रंग दिन वोल कुन कपरस रंग दिन वोल चमड़स रंग दिन वोल बानन रंग दिन वोल रंगुर कश रंगुर रंगरस वन रंग साज रंगने वाले को रंग साज कहते हैं। शाबाश गोबरियो तुम गो लेखान सत पारान रंग साज कहते हैं। अच्छा पे शीशा बनाने वाले युस शीश बनावान शीश मकान लागान शीश या बुत वुचन शीश गाड़न लागान शीश दारन लागान शीश शीश बनान वोल अमिस क्या वन अमिस वन शीशगर
کیا سنو گبریو شیشہ بنانے والے کو شیشہ گر کہتے ہیں. شاباش لکھن گژھو. پتہ چھ بیاکھ چیز شیٚیِم پارٹ لوہے کے اوزار بنانے والے کو یُس شستروٗ اوزار آسہِ بناوان شاکھ کھٲنۍ بیٖلچہِ کرٛوٚژ باقٕے باقٕے چیٖز جنٛگلہٕ گیٹ سٲری ہیٖٹر یِم نہٕ شستروٗ چیٖز یُس بناوان وول چھُ پرٛٮ۪تھ گامَس منٛز چھِ آسان قریٖب قریٖب تۄہہِ آسہِ یوٚت أمِس چھِ أسۍ وَنان کٲشِر پٲٹھۍ کھار اُردو پٲٹھۍ چھِ وَنان لوہار کٲشِر پٲٹھۍ چھِ وَنان کھار اُردو پٲٹھۍ لوہار کہتے ہیں. یُس شستروٗ چیٖز آسہِ بناوان تَتھ چھِ وَنان گوٚبریو لوہار. یِم چھِ عام سانہِ زندگی منٛز یِم چیٖز آسان. پَتہٕ گوٚو پڑھانے والے کو یُس سبق آسہِ پرناوان تَتھ چھِ معلم ؤنۍتوس یا اُستاد ؤنۍتوس. معلم یا اُستاد یُس سبق آسہِ پرناوان تَتھ چھِ اُستاد وَنان. معلم ؤنۍتوس یا استاد ؤنۍتوس معلم کہتے ہیں استاد کہتے ہیں. معلم. پتہ علم حاصل کرنے والے کو یُس علم حٲصِل کرنہٕ خٲطرٕ درٛامُت آسہِ سُہ گوٚو گوٚبرو طالبہِ علم سٹوٗڈنٹ. یہِ سکوٗل یِوان چھُ طالبہِ علم کہتے ہیں. یُس سبق پرن وول آسہِ علم حٲصِل کرن وول آسہِ تَس چھِ وَنان گوٚبریو طالبہِ علم. یِم ٲسۍ 8 یِم سوال دِژوٕ تۄہہِ اَسہِ یِم خٲلی آسہِ یِم کٔرۍ اَسہِ پوٗرٕ تہٕ گوٚبریو یِتھ کٔنۍ مۄکلو اَسہِ آز جابر بن حیانُک لیسن. اَمہِ پتہٕ پَرو أسۍ اِنشاءاللہ پگاہ نوٚو لیسن. اُمید چھِ کہِ تُہۍ تُلِو یہِ پتہٕ کٔرِو یاد تہٕ تَمہِ پتہٕ لیکھِو ایگزامَس منٛز اِمتحانَس منٛز پَنٕنۍ جواب ہن ٹھیٖک پٲٹھۍ تہٕ صاف صاف پٲٹھۍ تُلِو. السلام علیکم ورحمتہ اللہ وبرکاتہ.